بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ عامر بشیر فرام فیصل آباد آپ سے مخاطب ہوں اور آپ دیکھ رہے ہیں عامر ٹی وی۔ آج کا ولاگ کرتے ہیں سٹارٹ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہم سب پر اپنا کرم فضل اور شکر بنائے رکھے۔ آج ہے جی فرائیڈے اور میں جا رہا ہوں ابھی مارننگ واک پہ، اور سب سے پہلے میں جاؤں گا قبرستان، وہاں پہ امی ابو اور تمام مسلمانوں کے لیے دعا کی جائے گی، کیونکہ آج ہم ان کے لیے کریں گے تو کل ہمارے لیے بھی کوئی کرے گا۔ اس کے بعد پھر کنار روڈ پہ واک کے لیے نکلوں گا۔ تو چلیے جی اسی دعا کے ساتھ چلتے ہیں، سٹارٹ کرتے ہیں آج کا ولاگ۔ ماشاء اللہ کتنا پیارا لگ رہا ہے یہ سین۔ صبح صبح چڑیوں کا چہچہانا۔ آگے سے آگے موو کر رہی ہیں۔ تو صحیح آگے سے آگے موو کر گئی ہیں، وہ وہاں تک چلی گئی۔ یہ دیکھیں یہاں سے لے کر یہاں تک چڑیوں کا چہچہانا، وہ ہم نے کتابوں میں پڑھا تھا، آج میں دیکھ بھی رہا ہوں۔ جب اڑتی ہیں تو اکٹھی اڑتی ہیں، پھر آگے سے آگے موو کر رہی ہیں کہ آج کیا ہو گیا، کتنی مستی کر رہی ہیں۔ دیکھو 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 مارننگ واک میں آیا ہوں تو میں یہ نظارہ دیکھ کے نا دل خوش ہو گیا یار، کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ واو، چڑیوں کے جھنڈ موو کر رہے ہیں ادھر ادھر۔ یہ دیکھیں جی چڑیاں جو ہیں نا وہ اللہ کی تصویر بیان کرتے ہوئے صبح صبح انجوائے کر رہی ہیں، اور یہ میں نے ویسے پہلی بار زندگی میں دیکھا ہے اتنی زیادہ اکٹھی یہ چڑییں جو صبح صبح، دیکھو تو صحیح وائر کے اوپر بیٹھی ہیں اور کتنا نظارہ دے رہی ہیں، کتنا اچھا لگ رہا ہے۔ اور جب جھنڈ کے جھنڈ اٹھتے ہیں تو پھر کیا ہی ماحول بنتا ہے۔ یہ جی صبح کی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا صبح، اور یہ چڑیوں کا چہچہانا۔ دھند بھی کافی پڑی ہوئی ہے آج تو، اور بادل کا بھی بتایا کہ بارش ہونی سارا دن، لیکن ابھی بارش تو نہیں ہے، لیکن دھند ہی دھند ہے ہر طرف۔ دیکھیں تو صحیح موسم، میں مارننگ واک پہ آیا ہوں تو موسم دیکھیں، دھند کتنی ہے گہری۔ اور میں ابھی کنار روڈ پہ واک کر رہا ہوں، اور یہ منظر جو ہے اس نے تو کمال ہی کر دیا۔ اور یہ دیکھیں جی کینال، یہ کینار روڈ ہے اور یہ ساتھ ساتھ نہر چل رہی ہے۔
ट्रैफिक रवां दवां है, लेकिन मौसम कमाल का हो गया है। ये देखिए वो चिड़िया, आहा कैसे झुंड के झुंड, आहा वाह, वो आगे चली गई, पीछे भी हैं आगे भी हैं। गैस का कोई इशू है मेरे ख्याल में, और टाइम हो गया और नहाना नहा लिया है, अब मैं जा रहा हूँ। ये देखेंगे बारिश हो रही है, रिमझिम रिमझिम। मैं जहाँ पढ़ के आ चुका हूँ और रिमझिम रिमझिम जारी। एक और बात मैं आपसे शेयर करना चाह रहा हूँ कि मैंने वैसे खाना भी खा लिया, बात को शेयर करने लगा हूँ कि जैसा बहुत ज़्यादा खुशकी सिकरी है, तो मुझे इसका कोई हल बताए जिसको पता है अथेंटिक है, वरना फिर मेरे पास इसका हल है कि है टेंट करवाना, वो फिर मैं करवा दूँगा। एक दो दिनों तक अगर आपने कमेंट में बता दिया कि इसका ये हल है तो मैं ज़रूर उसको अडॉप्ट करूँगा। अगर कोई हल बताया तो फिर जो है ना मजबूरन। आज भाई आबद का ख़त्म था सलाना, चावल बनाए, नमकीन भी मीठे, और मैंने आज कहीं जाना भी था बट मौसम की रिमझिम की वजह से कहीं नहीं जा पाया। तो आज का दिन घर पे ही घूमना पड़ा है और घर पे ही रेस्ट करेंगे। बारिश हो रही है, अभी भी चल रही है बारिश, और कहते हैं कि आज और कल तक 2 दिन रहेगी, इसके बाद धूप शुरू हो जाएगी। तो इसलिए वो जो मैंने कहीं जाना था वो मैंने पेंडिंग कर दिया है। सो अभी फ़िलहाल मैं घर पे ही हूँ, और लगता है ये व्लॉग का एंडिंग भी घर पे ही होगा। क्या व्लॉग आज घर पे ही, बल्कि बेड पे ही, क्योंकि बाहर रिमझिम बारिश हो रही है। मैं और माहद बेड पे लेटे हुए हैं, बाहर निकलने का मन नहीं है, बारिश जाने नहीं दे रही, वरना मैंने कहीं जाना था। लेकिन चलें, आज का व्लॉग इधर ही इख्तिताम पजीर होता है। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। हाँ हम लोग में जाएंगे कल को। हाँ आज हम घर पे ही हैं क्योंकि बारिश हो रही है। जब बारिश जाएगी ना व्लॉग में जाएंगे, हम खाना खाएंगे, नहाएंगे, व्लॉग के जाने का टाइम आ जाएगा, हम वहाँ चलेंगे। ठीक है, और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आमिर टीवी को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, खुदा पामा। सही है।